बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, ईरान के मिसाइलों ने इतनी खौफनाक तबाही मचाई है, इतनी खौफनाक तबाही मचाई है कि आप इमेजिन नहीं कर सकते। महफूज तरीन बंकर जो कि एटमी साइंसदानों के लिए बनाया गया था, उसको निशाना बनाया गया है और इस वक्त बड़ी तशवीशनाक खबरें आ रही हैं, बहुत बड़े लेवल पर तबाही मची है। इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ शेयर करेंगे। जबकि दूसरी तरफ सऊदी अरब का पूरी दुनिया के अंदर तेल पहुंचाने का जो वाहिद रास्ता है वो भी बंद कर दिया गया है। पाकिस्तान समेत पूरी दुनिया के लिए इस वक्त बड़े खौफनाक हालात पैदा होने जा रहे हैं। ये तमाम तर डिटेल्स आज के इस व्लॉग में आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बड़ी खौफनाक है, बड़ी तशवीशनाक होती जा रही है। एक के बाद एक हमला हो रहा है और यहाँ तक कि इस वक्त पूरी दुनिया के अंदर कोहराम मचा हुआ है कि ईरान और अमेरिका और इसराइल के दरमियान जो जंग है इसमें पागलपन की हद तक जो है वो रद्द-ए-अमल दिया जा रहा है। एक तरफ तो ईरान की जौहरी तंसीबात के ऊपर नतंस के ऊपर कल अटैक किया गया, उसके बाद नाज़रीन जो फर्दों की एटमी तंसीबात है उनके ऊपर हमला करने की कोशिश की गई। असफान में एटमी तंसीबात जो हैं उसके जो सहन का इलाका नज़दीक वहाँ पे हिट किया गया। यानी मजमूई तौर पर देखा जाए तो कोशिश की जा रही है कि ईरान के जौहरी तंसीबात के ऊपर अटैक करके वहाँ पे खौफनाक तबाही मचाई जाए। लेकिन वो चूंकि काफ़ी ज़्यादा डेप्थ के अंदर है, उनको तबाह करना तकरीबन नामुमकिन है। लेकिन दूसरी तरफ नाज़रीन, ईरान ने जो रद्द-ए-अमल दिया है कल रात और जो अभी ताज़ा तरीन हमला हुआ है वो इसने पूरी दुनिया को शॉक कर दिया और ख़ास तौर पे अमेरिका और इसराइल को। खबर ये आ रही है नाज़रीन के जो डिमोना से 10 किलोमीटर जो इसराइल की एटमी तंसीबात है उससे 10 किलोमीटर पहले एक डिमोना इराद का इलाका, एक शहर है डिमोना इराद, उसके ऊपर 450 किलोग्राम धमाका खेज मवाद से लदा हुआ एक मिसाइल, ये ड्रोन की सलाहियतों का हामिल था, यानी कि ये गाइडेड था और उसके बाद ये मिनोरेबिलिटी इसके अंदर काफ़ी ज़्यादा थी, मिनोवर कर सकता था, यानी अपने जो फ़िज़ाई दिफाई निज़ाम है उनके इसराइल के, उनसे बचते हुए ये कभी डाउन कभी अप और डायरेक्शन को तब्दील करके ये वहाँ पे पहुँचा और डिमोना इराद के इलाके में खौफनाक तबाही मचाई। नाज़रीन, वहाँ पे बताया जा रहा है कि इसराइल के जो एटमी साइंसदान हैं उन्हें बड़े महफूज तरीन बंकर में रखा गया था जहाँ पे ये जो है वो हमला किया गया। जो अब तफसीलात सामने आ रही है, बताया जा रहा है कि अभी तक वहाँ पे रेस्क्यू मिशन जारी है, हेलीकॉप्टर्स के जरिए और मुख्तलिफ तरीकों से वहाँ से लोगों को निकाला जा रहा है। इब्तदाई जो इतलात थी उसमें 20 अफराद के हलाक और ज़ख्मी होने की इतलात थी, लेकिन अब बताया जा रहा है कि इस वक्त 20 इमारतें कम अज़ कम जो आसपास की मुकम्मल तौर पर मलियामेट हो चुकी हैं। सेटेलाइट तस्वीर चाइना की जानिब से जारी की गई हैं। इसके साथ ही बताया जा रहा है कि तकरीबन 70 के करीब लोग जो हैं वो हलाक और ज़ख्मी हैं, जबकि इस वक्त जो काफ़ी गैर मामूली वहाँ पे सूरत हाल है और बताया जा रहा है कि रेस्क्यू मिशन जारी है। और इस वक्त जो पॉलिटिकल लीडरशिप है, मिलिट्री लीडरशिप है, उसकी बहुत बड़ी तादाद जो है वो हंगामी मीटिंग्स कर रही है, लेकिन इस वक्त मामला जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा तशवीशनाक बताए जा रहे हैं। तो नाज़रीन, अगर ये खुदा न खास्ता ये कहीं पर भी यानी इसराइल के अंदर डिमोना की एटमी तंसीबात को निशाना बनाया जाता है और तबाह होती हैं तो इसराइल के साथ साथ आसपास के जो अरब ममालिक हैं वो भी बड़ी तबाही से दो चार होंगे। लाखों अफराद जो हैं वो ज़िंदगी की बाजी हार सकते हैं अगर एटमी तंसीबात जो हैं उसमें से ताबकारी खारिज होती है और उससे ना सिर्फ माहौलियाती तबाही होगी बल्कि पूरी दुनिया के अंदर उसके असरात होंगे, क्योंकि इस वक्त अमेरिका पर तोल रहा है कि वो ईरान के ऊपर एटमी हमला कर दे। एटमी हमला करता है तो पाकिस्तान जो है उसके ऊपर भी असरात मुरतब होंगे, तो हालात जो है वो बड़े खौफनाक हैं। इसके बाद जो खबर हमारे पास आ रही है कि नाज़रीन, सऊदी अरब जो है वो इस वक्त जो खामोशी से बैठा हुआ, आप देख रहे हैं कि सऊदी अरब की जानिब से सिर्फ बयानात दिए जा रहे हैं, तो उसकी वजह क्या है? क्या वो ईरान के ऊपर हमला नहीं करना चाहता? ये क्या मामलात हैं? तो नाज़रीन, ईरान की जानिब से बताया गया है कि हमारे खिलाफ जहाँ जहाँ से अटैक होगा, जहाँ जहाँ से हमारे खिलाफ कार्रवाई होगी, हम उसको नहीं छोड़ेंगे, वो चाहे सऊदी अरब की सरजमीन है, चाहे कतर की है, चाहे मिडल ईस्ट के किसी भी मुल्क की है। अब जो हमारे पास खबर आई है नाज़रीन वो तशवीशनाक है। तशवीशनाक इस लिहाज से है कि जो सऊदी अरब है
اس کے پاس تیل جو ہے وہ مڈل ایسٹ سے باہر بھیجنے کا واحد راستہ بحیرہ احمر ہے. وہاں پر ناظرین یہ ینبو کا علاقہ ہے, ینبو کے علاقے سے اس کی گیس پائپ, اس کی تیل جو پائپ لائنز ہیں وہ نکلتی ہیں اور پھر یمن کے ساتھ سینکڑوں کلومیٹر جو ہے وہ یمن کی جو پٹی ہے اس کے ساتھ چلتے چلتے جو باب المندب کا تنگ راستہ ہے وہاں سے ہوتی ہوئی یہ مڈل ایسٹ سے جو ہے وہ تیل تنصیبات گزرتی ہیں. اور یہ جو باب المندب ہے اس کے اوپر جو حوثی ہیں ان کا قبضہ, اور حوثی ایران کے حمایت یافتہ, اور ایران کو سپورٹ کرنے کے لیے انہوں نے ابھی ریسنٹلی قطر ہے اور اس کے بعد عرب امارات ہے, سعودی عرب, اس کو دھمکی بھی دی, اردن کو دھمکی دی. انہوں نے کہا کہ ایران کے خلاف اگر آپ کی ایئر اسپیس استعمال ہوتی رہے گی تو ہم آپ کے خلاف کارروائی کریں گے. اور ساتھ ہی ساتھ ناظرین آپ کو یاد ہے کہ جب غزہ کے اوپر حملے ہو رہے تھے تو اس دوران اسی باب المندب کو انہوں نے بند کر دیا تھا, اور بند کر کے انہوں نے وہاں پہ بہت بڑے پیمانے پہ اٹیک کیے تھے. اب ناظرین اگر یہ باب المندب جس کو بند کرنے کا اعلان انہوں نے کیا, انہوں نے کہ جی ایران ہمیں اشارہ کرتا گیا تو ہم نے باب المندب کو بند کر دینا اور بحیرہ احمر میں ہم نے پھر کسی جہاز کو گزرنے نہیں دینا. جہاز تو دور کی بات ناظرین, یہ جو ینبو سے نکل رہی ہے گیس, یہ تیل تنصیبات سے جو تیل مڈل ایسٹ سے باہر نکل رہا ہے وہ صرف اور صرف یہی جو بحیرہ احمر کا راستہ ہے اسی کے ذریعے, اور پاکستان کو تیل بھی ادھر سے ہی آ رہا ہے. اب اگر یہ بند ہو جاتا ہے تو ناظرین پاکستان سمیت پوری دنیا کے اندر مڈل ایسٹ سے ایک قطرہ تیل کا باہر نہیں نکل سکے گا. اسٹریٹ آف ہومز کو ایران نے بند کر دیا ہے, اور ادھر جو ہے وہ جو حوثی ہیں انہوں نے کہا جی ایران ہمیں اشارہ کرے گا تو ہم نے باب المندب کو بند کرنا ہے. اسی وجہ سے ناظرین امریکہ اور اسرائیل جو ہیں وہ اس کے اوپر یمن کے اوپر اٹیک نہیں کر رہے, یمن کو وہ کول ڈاؤن کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اسی طرح سے سفارتی طریقے سے سعودی عرب جو ہے وہ یمن کے ساتھ, یمن کے حوثیوں کے ساتھ بات چیت کر رہا ہے کہ وہ ان کو اس بندش سے یا ان کی گیس پائپ لائن جو ہے تیل پائپ لائنز ہیں ان کو نقصان پہنچانے سے روکے. اور اگر ناظرین سعودی عرب کی جانب سے جس طرح سے انہوں نے ایک بڑا قدم اٹھایا, کل انہوں نے جو کنگ فہد ایئر بیس ہے وہ امریکہ کے حوالے کر دی کہ ایران کے اوپر حملہ کرنے کے لیے اگر تمہاری کنگ سلطان جو سلطان ایئر بیس ہے, پرنس سلطان ایئر بیس, وہ تباہ ہوئی ہے تو تم جو ہے وہ یہ استعمال کر لو, جو کہ طائف شہر کے بالکل نزدیک ہے, اور تقریباً جو مکہ المکرمہ ہے مدینہ المنورہ وہاں سے تقریباً یہ 90 کلومیٹر کا فاصلہ بنتا ہے, 1.5 گھنٹے کا زمینی راستہ ہے. تو اب جو ہے وہ لگتا ہے کہ یہ جو سعودی ہیں یہ بھی کچھ اس طرح کی گیم کھیل رہے ہیں کہ پاکستان کو اس جنگ کے اندر الجھایا جائے. اور اب آپ کو یہ بتاتے چلے ناظرین, ابھی تک پاکستان نے اپنے پتے بڑے سوچ سمجھ کر کھیلے اور اب بھی کھیلے گا, اور میں بھی کہ اگر پاکستان کو یہ خطرات ہوئے کہ ایک سوچے سمجھے منصوبے کے تحت پاکستان کو ایک جنگ کے اندر الجھانے کے لیے, پاکستان کے جو ایٹمی صلاحیت ہے اس کو کمزور کرنے یا پاکستان کو ویک کرنے کی کوشش کی گئی, تو پاکستان اسے وڈرا بھی کر سکتا ہے. لیکن اس وقت پاکستان بڑے واضح الفاظ میں عرب ممالک کو بھی بتا رہے ہیں کہ آپ جو ہے وہ امریکہ کا جو ہے وہ ساتھ دینا بند کریں ایران کے خلاف, اور ایران کو بھی سمجھا رہے ہیں کہ آپ عرب ممالک کی تنصیبات کو ہٹ نہ کریں. جس طرح کے فاسٹ فلیگ ہو رہے ہیں ناظرین, کسی وقت بھی خطرات یہ ہیں کہ پاکستان کے اوپر کوئی حملہ ہو سکتا ہے اور اس کا الزام ایران کے اوپر لگایا جا سکتا ہے, اور ایسا ہوتا ہے تو پاکستان اور ایران کے تعلقات بڑے متاثر ہو جائیں گے. ابھی آپ نے دیکھا جو کہ ریسنٹ ایرا کے اندر کاروائیاں ہوئی ہیں, ڈاگو گارشیا کے اوپر اٹیک ہوا, اس سے ایران نے لا تعلقی کا اظہار کیا, قطر کی جو تنصیبات ہیں اس پر, سعودی عرب کی تیل تنصیبات جو ہیں اس کے اوپر حملے سے ایران نے انکار کیا. تو یہ تمام تر چیزیں جو ہیں وہ اس طرف اشارہ کر رہی ہیں کہ ممکنہ طور پہ کسی وقت کو کارروائی پاکستان کے خلاف بھی ہو سکتی ہے, کیونکہ پاکستان اس کنفلکٹ میں ابھی تک جو ہے وہ بالکل نیوٹرل ہے اور بڑے بہتر طریقے سے اپنے کارڈز جو ہے وہ کھیل رہا ہے. یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں. اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ وارث.